बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। रब क्या है? खल्क का भी मालिक, अम्र का भी मालिक है ना, और इसी तरह से वो रब है, वो सारी चीजें उसी की है। आप आयतुल कुर्सी पढ़ते हो ना, बार बार पढ़ते हो, कभी और भी किया, उसमें क्या है? एक आम मसला मैं आपको बता दूं, किसी के ऊपर भी शैतान हो और उसको तंग कर रहा हो, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ इतना करो, उसको सिखा दो, अगर होश में रहता है तो आयतुल कुर्सी पढ़ता है, शैतान छोड़ के भाग जाएगा। वो क्यों? उसकी वजह यह है कि आयतुल कुर्सी में मुकम्मल तौहीद है, और तौहीद से शैतान चिढ़ता है। जहां तौहीद होगा, जहां अल्लाह की वहदानियत का बयान होगा, और शैतान नहीं रुक सकता है, नहीं रुक सकता है। अच्छा, दूसरी बात बताना चाहता हूं ये कि लोग जो कहते हैं कि अल्लाह इबादत के लायक क्यों है, वही क्यों बड़ा है, वो इसलिए कि अल्लाह के अंदर खूबियां है। वो आयतुल कुर्सी में आपको बराबर समझना है। अल्लाह ला इलाहा इल्लहु अल हय्युल क़य्यूम, रब मेरा अल्लाह माबूद है, वो जिंदा है, कायम रहने वाला है। क्या कोई पत्थर कायम रहने वाला है हमेशा? क्या कोई मूर्ति हमेशा कायम रहने वाली है? नहीं है। क्या किसी मूर्ति के अंदर जिंदगी है? नहीं है। ये जो कहते हैं हमने प्राण प्रतिष्ठा किया, बेईमान, तुम अपने प्राण के जिम्मेदार नहीं हो, चलते फिरते मर जाते हो, अटैक आ जाता है, तुम्हारी रूह निकल जाती है, तुम उसको रोक नहीं सकते हो, हर प्राण को उसमें डाल रहे हो। इससे बड़ा झूठ, इससे बड़ी बेईमानी और क्या होगी जो आवाम को गुमराह किया जा रहा है, आवाम को गुमराह किया जा रहा है। प्राण अल्लाह के कब्जे में है, तुम्हारे कब्जे में क्या? कुछ नहीं है। अगर तुम्हारे कब्जे में होता तो अपनी प्राण को जाने से रोक लेते, है ना? यही बात अल्लाह ने कहा, फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन तरजिऊना इन कुंतुम सादिकीन। कहा अगर तुम किसी के मातहत नहीं हो तो जो तुम्हारी रूह तुमसे निकलती है उसे जरा वापस बुला के बताओ, वापस बुला के बताओ। तुम अपने प्राण को वापस नहीं बुला सकते हो तो प्राण डाल कैसे सकते हो? अपने से ज्यादा किसी को मोहब्बत है? अपने से ज्यादा किसी को किसी से मोहब्बत है? वो सिर्फ और सिर्फ एक मोमिन ही का मामला है कि वो अपने से ज्यादा अपने नबी को मोहब्बत करता है ना? बाकी और कोई ऐसा मामला नहीं है कि एक इंसान अपने से ज्यादा गैर से मोहब्बत करता हो नबी के अलावा। ये देखिए, ईमान का तकाजा है। अगर आप नबी से अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत नहीं करेंगे तो आप मोमिन नहीं हो सकते, आप मोमिन नहीं हो सकते। इसलिए नबी से मोहब्बत सबसे अव्वल होना चाहिए। तो मैं रूह निकलती है तो रूह को कोई रोक सकता है? नहीं रोक सकता है। प्राण को कोई रोक सकता है? नहीं रोक सकता है। तो पत्थरों में प्राण कहां डाल सकते हो? किसी पत्थर की मूर्ति को कलाम करते देखा, किसी को खाते देखा? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यही तो कहा था, क्या तुम उसको पूजते हो जिसे अपने हाथ से गढ़ते हो? क्या तुम उससे पूजते हो जिसके सामने तुम चुहारा बतासा रखते हो, वो उसको खाता भी नहीं, जो तुम बात करते हो वो बातों का जवाब भी नहीं देता, सुनता भी नहीं, है ना? उसको पूजते हो। तो आपने किसी को बात करते, किसी मूर्ति को खाते देखा? बिल्कुल नहीं। उज़्ज़ा जो एक मारूफ देवी थी अरबों की, उस मंदिर को ढाने के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु को भेजा, कहा जाओ उसको ढा के आ जाओ। जब ढाने गए तो लोग हैरान होकर देख रहे थे, अभी तो इनके ऊपर कोई आफत आएगी, कोई मुसीबत आएगी, उस्सा का वबाल आएगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। वो ढा करके मूर्ति को तोड़ ताड़ के वापस आ गए। अल्लाह के रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुमने क्या देखा वहां पर जब उस्सा को तोड़ा? तो कहा कुछ नहीं देखा। कहा कुछ नहीं देखा? कहा नहीं, अभी तुमने उस्सा का काम तमाम नहीं किया है, जाओ फिर से जाओ, देखो वहां कुछ नजर आता है कि नहीं आता। आप रज़ियानो फिर से गए, खालिद रज़ियानो फिर से गए तो वहां पर देखा एक औरत अपने बालों को खोले हुए सर पटक पटक के रो रही है, चिल्ला रही है। इन्होंने उसको कत्ल कर दिया।
اسے قتل کر دیا، قتل کر کے پھر واپس آئے، بولے آپ کیا دیکھے؟ بولے ایسا سا تھا، میں نے ایک عورت کو دیکھا، کالی کروٹی عورت کو، بڑے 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 بالوں والی کو، اور وہ اپنا سر پٹک رہی تھی، میں نے اسے قتل کر دیا۔ کہا ابھی تم نے عزا کو ختم کیا ہے، وہی عزا تھی، اسی کی پوجا ہو رہی تھی، اسی کی پوجا ہو رہی تھی، وہی عزا تھی۔ پتہ یہ لگا مورتیوں کے پیچھے شیاطین ہوتے ہیں۔ اگر مرد کا نام ہے مورتی کا تو مرد رہے گا مرد شیطان، ورنہ عورت رہے گی، عورت ہے تو عورت رہے گی۔ اس طرح سے معاملات ہوتے ہیں۔ ابھی بیچ میں ایک مزار کا معاملہ بہت زیادہ لوگ اچھال رہے تھے، سوشل میڈیا پہ مزار کی تصویر ڈال رہے تھے، اس لیے کہ مزار کو حکومت نے توڑ دیا تھا، تو اس پر دو کالے کالے سانپ آ کر اس ملبے کے ڈھیر پر پڑے ہوئے تھے۔ لوگ کہہ رہے تھے یہ مزار کا بہت ہی زیادہ مرید تھا، اس لیے یہ سانپ نہیں جا رہا ہے۔ آپ کو سمجھنا چاہیے ایسا کوئی کسی کی تصویر آئے تو جانو کہ وہ شیاطین ہے، انہیں تکلیف ہوئی ہے، اس لیے سانپ کی شکل میں وہ آ کر کے رو رہے ہیں، سانپ کی شکل میں آ کر رو رہے ہیں۔ اس لیے شیاطین سانپوں کی شکل میں ہوتے، کتوں کی شکل میں ہوتے، بلیوں کی شکل میں ہوتے، عموماً شکلیں ہوتی ہیں، ہواؤں کی شکل میں ہوتے، ہوا کوئی شکل نہیں ہوتی کہ ہواؤں کی طرح سے ہوتے، پھرتے رہتے ہیں ادھر ادھر۔ عمومی جو شکل ہوتی ہے کتے، بلی اور سانپ کی، خاص طور سے کالے کتے، کالی بلی اور کالے سانپ کی، اس شکلوں میں رہتے ہیں۔ بہرکیف آپ بھی جان کے چلو، توحید اگر بولتے ہو اس کے معنی و مفاہیم کو بھی سمجھو، اللہ کی وحدانیت کو سمجھو، اللہ کی وحدانیت کا تقاضا کیا ہے اسے سمجھو، اور توحید عبادت کیسے جانو، توحید ربوبیت کیسے جانو، توحید اسماء صفات کیا ہے جانو، شرک کیا ہے اسے بھی جانو اور سمجھو۔ تینوں جو میں نے نام لیا توحید کے تعلق سے اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے، اور اسی طرح سے شرک کو بھی جانو۔ شرک بار بار سنتے ہو لیکن آپ سمجھتے نہیں شرک کیا ہے۔ ایک عام مفہوم بتا دوں میں آپ کو، اللہ تعالیٰ کا پارٹنر ٹھہرانا کسی بھی معاملے میں، چاہے خلق کا معاملہ ہو، امر کا معاملہ ہو، ملک کا معاملہ ہو، یا کوئی بھی جو اسماء صفات کی بات ہو، اس طرح کی باتوں کو اگر غیر اللہ کی طرف اگر منسوخ کیا جائے، اسے ڈائیورٹ کیا جائے اور عقیدہ رکھا جائے کہ فلاں روزی دینے والا، فلاں پیدا کرنے والا، فلاں ملکیت والا، تو انسان سمجھ لو کہ اللہ کے ساتھ ایک پارٹنر بناتا ہے کہ اللہ پیدا کرتا ہے تو اس پتھر کو بھی کہہ دیا پیدا کرنے والا، یعنی دونوں اس عقیدے میں دونوں کو برابر کر دیا بندے۔ اسے یہی نام ہے، اسی کا نام ہے شرک۔ شرک کہتے ہیں ساجھیداری کو، شرک کہتے ہیں پارٹنر رکھنے کو، یہی نام ہے، یہی ہے شرک۔ تو اللہ کا کوئی پارٹنر نہیں ہے، اللہ کا کوئی ساجھیدار نہیں ہے، اللہ اکیلا ہے، اللہ تنہا ہے، اللہ تعالیٰ وحدانیت والا ہے۔ مسلمانوں اس کو سمجھو، اور اہل وطن کے واویلوں کو بھی سمجھو کہ وہ تمہیں کہاں لے جانا چاہتے ہیں۔ شیطان تو چاہتا ہی ہے، شیطان اس کے حوالی چاہتے ہی ہے، تم ایمان کو چھوڑ دو۔ اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم۔ یہاں پر نام تو اللہ نے یہود کا لیا، نصارہ کا لیا، لیکن یہ یاد رکھو یہود و نصارہ کہہ کر کے صرف یہود و نصارہ ہی نہیں مراد ہے، میں کہتا ہوں اس سے مراد ہر وہ شخص ہے، ہر وہ انسان ہے جو مسلمانوں کے لیے یہ سوچ رکھے کہ یہ اللہ کی وحدانیت کو بھول جائے اور ہمارے معبودان باطلہ کی پوجا کرے، ہماری ملت میں آ جائے، جو یہ سوچ رکھتا ہے وہ سارے لوگ مراد ہیں۔ وہ تو ایک سمبل ہے، ایک اشارہ ہے، اور ایک صرف اور صرف اشارہ کے طور پر کہا گیا ہے کہ یہ لوگ ایسا چاہتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ سارے لوگ یہی چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کو اسلام سے پھیر دیا جائے، اسلام سے پھیر دیا جائے۔ آج آپ دیکھو گے بہت سارے لوگ اسلام کو چھوڑتے ہیں لیکن انہیں کفر میں بھی ٹھکانہ نہیں ملتا ہے، کفر میں بھی ٹھکانہ نہیں ملتا ہے۔ ارے ان کے یہاں طبقے ہیں، کوئی برہما سے ہے اور کوئی برہما کے سر سے ہے، کوئی برہما کے سینے سے ہے، کوئی برہما کی شرمگاہ سے ہے، تو کوئی برہما کے پیروں سے ہے۔ کس طبقے میں جاؤ گے؟ کدھر جاؤ گے؟ سر کو پکڑ کے لٹکو گے یا اس کے سینے کو پکڑو گے، یا کہ اس کی شرمگاہ سے لپٹو گے، یا کہ اس کی پیروں سے لپٹو گے؟ کدھر جاؤ گے؟ مسلمانوں توحید پر ہو، ایک رب کی بات کرو، ایک رب کو پہچانو، اسی کے سامنے جھکو جس نے سارے انسانوں کو برابر کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ سب کے سب مٹی کے ہو، سب کے سب مٹی کے ہو، اور
तुम्हारा ठिकाना तुम्हारे अमलों के मुताबिक होगा, तुम उसी के मुताबिक क्या नाम है आखिरत के दिन फैसला पाओगे। तो मुसलमानों, जरूरत है इस बात की, अपने रब को पहचानो। और जो लोग गुमराह हो रहे हैं, मैं उन तक भी ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूँ, अगर मेरी बात आप पहुंचा सकते हैं तो पहुंचाएं, या अगर सुन रहे हैं तो ये जाने कि रब से बगावत करके आप सुकून न पाओगे कहीं पर भी, और रब से बगावत करके आप आराम से नहीं रह सकते हो। रब से बगावत करके आप इस दुनिया के अंदर सुख की जिंदगी नहीं पाओगे। अल्लाह का ये फरमान है, मन आरदा अन-ज़िक्री फ़इन्नलहु मईशतन ज़न्का। अल्लाह ने फरमाया है कि जो मेरी नसीहत से एराज करेगा और उसको बालाए तंग रखेगा, उसके बारे में कहा कि उसकी जिंदगी तंग होकर रह जाएगी। यही वजह है कि जो लोग इस्लाम को छोड़ देते हैं सुख नहीं पाते। यहाँ पर जैसे भी गुजार रहे हो मुसलमानों, जमे रहो, इस्तिकामत इख्तियार करो और मुश्किलों को, परेशानियों को देख करके इस्लाम का दामन न छोड़ो कि मुश्किलें तो चंद घड़ियों की है, वो गुजर जाएंगी और उसके बाद जो मुश्किल शुरू होगी वो मुश्किल खत्म होने वाली नहीं है। इसलिए इस दुनिया की मुश्किल, इसकी परेशानी को फेस करने से डरो मत, और ये तुम्हारे सामने आए तो मुकम्मल तौर पे उसका मुआवजा करो और बिल्कुल भी ना डरो, बल्कि अल्लाह से मदद मांगो कि अल्लाह ताला तुम्हें मुस्तकीम रखे, तुम्हें इस बात पर कायम रखे और इस्तिकामा अदा करे। तुम तौहीद का कहीं पर भी सौदा न करो। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को इस्तिकामा अदा करे। अल्लाह ताला हमें इस बात की तौफीक दे कि हम तौहीद पर जिए, तौहीद पर मरे। अल्लाह ताला हमारा खात्मा ईमान पर करे, हमें शिर्क से बचाए। आमीन। वाखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयातिल हकीम। इन्नहु तआला जवादुल करीम व लकुम रऊफ़ुर रहीम। करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।